बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, मैं हूं आपका मेज़बान अशरफ मेहताब और प्रोग्राम है बीट स्पेशल। आज का बीट स्पेशल इस हवाले से बहुत अहम है कि कारोबारी बरादरी के उस दफ्तर में हम आए हैं जो इंतहाई अहम है, लाहौर ऐवान सनअत तिजारत। इस अदारे का मतलब है कि जितनी भी कारोबारी बरादरी है लाहौर की, उनका ये एक तंजीम है जो सरबराह उसके तंजीम के हैं, यानी कि लाहौर ऐवान सनअत तिजारत के सदर, उनके नीचे नायब सदर, उनके नीचे सीनियर सदर नायब सदर हैं। तो इन लोगों से आपको मिलवाएंगे, इस पूरे चैम्बर का, लाहौर ऐवान सनअत तिजारत का दौरा करवाएंगे आप, और आपको बताएंगे कि इस दफ्तर के अंदर ताजरों को कौन सी सहूलियात मैसर है। अगर आज आपको पता है कि इन दिनों में कोरोना का फैलाव चल रहा है और हमने उससे एहतियात करनी है, चाहे कोई भी दफ्तर हो। दफ्तर खोल तो दिए गए हैं लेकिन उसमें एहतियाती तदबीर भी की गई है। मेरा कैमरा मैन अगर दिखा सके तो ये आपको नज़र आ रहा है कि बाहर बहुत बड़ा सा बोर्ड लगा हुआ है जिसमें सदर का नाम है इरफान इकबाल शेख साहब, उसके बाद नायब सदर है मियाँ जाहिद जावेद साहब और अली हसाब असगर साहब सीनियर नायब सदर हैं। नीचे कोरोना वायरस के बचाव के हवाले से सारी एहतियाती तदाबीर लिखी हुई हैं ताकि जो लोग यहाँ आए वो सबसे पहले ये एहतियाती तदाबीर अपनाएं। हम भी एहतियाती तदाबीर के साथ ही यहाँ पे आए थे, लेकिन मसला ये है कि बोलना पड़ता है बार बार, और उसके लिए जो मास्क लगाए तो नीचे ऊपर हो जाता है, तो इसलिए हमने उतारा है। हालांकि ये ज़रूरी है कि जो लोग भी आए वो मास्क ज़रूर पहने, हाथ धोएं सैनिटाइजर्स के साथ, और जो है बाकी एहतियाती तदाबीर करें। आगे चलते हैं, आपको दिखाते हैं कि इस दफ्तर के अंदर कौन कौन सी सहूलतें ताजरों के लिए हैं और कौन कौन सी उनको सहूलतें बाहम पहुँचाई जा रही हैं और किस तरह वो इससे इस्तेफादा कर सकते हैं। हम इस वक्त लाहौर ऐवान सनअत तिजारत में दाखिल हो चुके हैं। अब देख रहे हैं कि ये एक ऐसा गेट है जिसके अंदर जब भी आदमी आता है तो सैनिटाइज होता है, पूरा उसको जो सैनिटाइजर के साथ सैनिटाइज किया जाता है। इसके साथ ये LCCI कंप्लेंट सेंटर है। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि कुछ लोग बैठे हुए हैं जो यहाँ पे जो ताजर आते हैं उनकी कंप्लेंट के हवाले से उनकी कंप्लेंट हल करते हैं, उनकी मदद देते हैं। मेरे साथ एक साहब मौजूद, इनसे बात करें। वालेकुम अस्सलाम। नाम बताइएगा। नदीम। नदीम साहब, आप ये बताइएगा ये जो LCC कंप्लेंट सेंटर है इसका असल मकसद क्या है? इसका असल मकसद ये है कि मेंबरान को दरपेश मसाइल और इनकी शिकायत के अजाले के लिए ये सेल कायम किया गया है। इसका मेन पर्पज़ ये है कि जब मेंबर कोई लाहौर चैम्बर में आता है अपने किसी भी पर्पज़ के लिए, कोई किसी भी काम के लिए, तो उसे किसी किस्म की कोई प्रॉब्लम ना हो, उसकी जो भी रिक्वायरमेंट हो उसको उसी वक्त उसको जो है ना वो पूरी की जाए। वो ये ना हो कि अगर उसको कोई भी अगर मेंबरशिप से मुतल्लिक है, R&D के मुतल्लिक है या किसी और डिपार्टमेंट के मुतल्लिक है तो वो बेचारे किसी सरकारी महकमे के मुतल्लिक भी हो। हाँ, उसमें ये है कि इसमें एक डिफरेंट डिपार्टमेंट बने हुए हैं। अगर उसकी कोई शिकायत है तो वो हमें रिटर्न में हम देते हैं, तो हम उनको अप्रोच करके उसकी प्रॉब्लम सोल्व करने की पूरी कोशिश करते हैं। हम इसको हायर अथॉरिटीज तक टेक अप करते हैं। जिस तरह यह कहते हैं, गवर्नमेंट कहती है कि वन विंडो ऑपरेशन है, तो ये चैम्बर के अंदर एक वन विंडो ऑपरेशन आपने शुरू किया, एक ही जगह पे सारी मालूमात मिलती है, फिर आगे जहाँ जाना होता है चला जाता है। बिल्कुल ऐसे ही है कि मेंबर बेचारा आकर, कुछ लेमैन होते हैं, कुछ उनको नहीं पता होता कि कहाँ जाना है, तो उनको बजाय इधर उधर वो परेशान होते रहे, उनको आते ही उनको पूरी वो जो है ना फैसिलिटी उनको। जी नाज़रीन, आपने सुना कि वो कहते हैं कि उनको पूरी फैसिलिटी मिल जाए, और इस फैसिलिटी के साथ अब हम आगे चलेंगे और जो लाहौर ऐवान सनअत तिजारत के सदर है इरफान इकबाल शेख, वहाँ पहुँचेंगे। उससे कबल आपको जो चैम्बर के सेक्रेटरी हैं शाहिद खलील साहब, उनसे भी मिलवाएंगे, उनके ओहदे के बारे में भी पूछेंगे। तो इस हवाले से हम चलते हैं और आगे आपको भी साथ लेके जाना है, क्योंकि आपने हमारे साथ रहना है। इसी जब आप साथ रहेंगे तो आप ये जान सकेंगे कि लाहौर ऐवान सनअत तिजारत है क्या, उसको ताजरों को यहाँ पे कौन कौन सी फैसिलिटी एक ही जगह पे मिल जाती है ताकि उनको धक्के ना खाने पड़े। क्योंकि एक टैक्स पेयर आदमी को फैसिलिटी देनी चाहिए, जब वो मुल्क कौम की खिदमत करता है, अपने हिस्से का टैक्स अदा करता है, तो फिर उसको मुख्तलिफ महकमों में जाके उसको खज्जल ख़राब नहीं होना चाहिए। उसको ऐसी जगह पे फैसिलिटी प्रोवाइड कर दी जाए ताकि उसको एहसास हो कि वो टैक्स पेयर है। तो आगे चलते हैं, आपको दिखाते हैं। सबसे पहले हम जाएंगे लाहौर ऐवान सनअत तिजारत के सेक्रेटरी शाहिद खलील की जानब, उनके दफ्तर में जाएंगे, उनसे मिलेंगे और उसके बाद फिर आगे आपको लेके चलेंगे। आप देख रहे हैं कि ये यहाँ भी एक उन्होंने शोकेस बनाया हुआ है जिसमें मुख्तलिफ कंपनी की प्रोडक्ट्स को यहाँ पे नुमाया किया गया है, और ये जो प्रोडक्ट्स नुमाया की गई हैं ये यकीनन इसका कोई किराया लेते होंगे, और इसमें देख सकते हैं कि मुख्तलिफ जो बड़ी बड़ी कंपनी है उनके स्टॉल्स लगे हुए हैं। इसके साथ ही आगे चलें तो ये देखें कि पूरे SOPs के साथ लाहौर ऐवान सनअत तिजारत ने इंतजाम किया है। यहाँ पे एक आदमी है जो बंदा भी यहाँ आता है, उसको चेक करता है, उसके जो SOPs हैं कि उसका बुखार चेक करता है, फिर सैनिटाइजर के लिए वो हाथ उसके सैनिटाइजर से साफ करवाता है, और उसके बाद फिर वो अंदर दाखिल होता है। तो इसके बाद ये ऑटोमेटिक गेट है, यहाँ आगे हैं, ये पहला स्टेप है, ये हॉल है, यहाँ पे रिसेप्शन है। रिसेप्शन के ऊपर जो अगर कोई इंफॉर्मेशन है वो मिलती है। इसके बाद हम बिल्कुल चलेंगे
شاہد خلیل صاحب کی جانب جو سیکریٹری ہیں لاہور ایوان صنعت و تجارت کے، اور ان سے ملیں گے، ان سے تھوڑی سی بات کریں گے. السلام علیکم جی. السلام علیکم. کیا حال ہے آپ کے؟ ٹھیک ہے ماشاءاللہ جی. شاہد خلیل صاحب یہ بتائیے گا کہ آپ کے جو عہدہ ہے اس وقت، اس کی کیا ریکوائرمنٹ ہے؟ اب یہ بینیفٹ جو ہمارے ایوان صنعت و تجارت کے تاجر ہیں، ممبران ہیں، کیسے حاصل کرتے ہیں؟ میں سیکرٹری ہوں لاہور چیمبر آف کامرس کا، اور میرا جو سلاٹ جو پوسٹ ہے اس کو سیکرٹری جنرل کہتے ہیں. میرا کام تمام ممبرس کی فیسیلیٹیشن ہے. ویسے تو ہمارے پریزیڈنٹ صاحب، سینئر وائس پریزیڈنٹ صاحب وہ بھی بہت زیادہ ٹائم دیتے ہیں، لیکن چونکہ میں ایک امپلائی ہوں، فل ٹائم پیڈ امپلائی ہوں، تو اس لیے میں یہاں پہ موجود رہتا ہوں، اور اگر کوئی ایشو ہو تو وہ اس کو ہم فوری طور پہ ریزالو کرتے ہیں. باقی تنظیموں میں سیکرٹری جو ہوتا ہے وہ الیکٹڈ بندہ ہوتا ہے، یہاں پہ الیکٹڈ نہیں ہے، یعنی افیشل نہیں ہے، پیڈ ہے آپ. جی بالکل. تمام چیمبر آف کامرس میں جو کہ رجسٹرڈ آرگنائزیشن ہیں ڈی جی ٹی او کے ساتھ، ڈائریکٹر جنرل ٹریڈ آرگنائزیشن کے ساتھ، منسٹری آف کامرس کے ساتھ، ان میں سیکرٹری جنرل کا عہدہ جو ہے وہ کی پوزیشن ہوتی ہے ٹو رن دا ڈے ٹو ڈے افیئرس. جی ناظرین، جیسے کہ آپ کو بتایا تھا کہ اس وقت ہم لاہور ایوان صنعت و تجارت کے صدر عرفان اقبال شیخ صاحب کے پاس پہنچ چکے ہیں، ان کے آفس میں موجود ہیں. اب انہی سے پوچھتے ہیں کہ لاہور ایوان صنعت و تجارت نے کاروباری برادری کے لیے کون کون سی سہولتیں انہوں نے اب تک مکمل کر لی ہیں، اور کس طرف یہ کون سی سہولتیں جو ہے مزید فراہم کرنے جا رہے ہیں. جی عرفان صاحب، ایک تو آپ سے پہلے دعا سلام تو ہو ہی گئی ہماری. ہم یہ جاننا چاہتے ہیں کہ لاہور ایوان صنعت و تجارت ایک پریمیئر چیمبر ہے، پورے پاکستان میں جتنے بھی چیمبر ہیں ان سے ہٹ کے اس کی ویلیو ہے. تو پریمیئر چیمبر ہم اس کو کس طرح کہہ سکتے ہیں؟ کون کون سی سہولتیں ہیں جو کہ ایک چھت کے نیچے جو ٹیکس پیئر ہے، جو کاروباری برادری ہے، تاجر لوگ ہیں، ان کو مہیا کی جا رہی؟ تھینک یو ویری مچ. سب سے پہلے تو آپ کا میں شکریہ ادا کرتا ہوں، اور میں سمجھتا ہوں کہ لاہور چیمبر، پاکستان میں ٹوٹل چیمبر ہے 68 چیمبرز میں پریمیئر چیمبر لاہور چیمبر اس لیے کہلاتا ہے. سب سے پہلے تو اس کی سب سے زیادہ ممبرشپ ہے، 28,000 ممبر ہیں اس کے. اور جو سیکنڈ نمبر پہ آتا ہے وہ کراچی چیمبر ہے، جو تقریباً کوئی 19,000 کچھ پہ ہے. تو اس لحاظ سے بھی، ممبرشپ کے لحاظ سے بھی پریمیئر ہے. پلس جو فیسلیٹیز ہیں وہ 68 چیمبرز میں وہ نہیں ہے جو لاہور چیمبر پرووائڈ کرتا ہے اپنے ممبرز کو. میں آپ کو بھی ایک اپنا ٹور بھی لگوانا چاہتا ہوں، میں آپ کو دکھانا بھی چاہتا ہوں کہ ہم نے لاہور چیمبر میں کس طرح سے ہم اس کو مینیج کر رہے ہیں، اور کیا کیا فیسلیٹیز ہم اپنے ممبر کے لیے دے رہے ہیں. عام تاجر جو ہوتا ہے یا عام جو آپ کا ممبر ہے، وہ شاید کبھی سال میں ایک دفعہ آتا ہے، اپنی فیس دیتا ہے، چلا جاتا ہے. اس کو تو یہ بالکل معلوم نہیں ہے کہ کون کون سی فیسلٹی اس کے لیے ہیں. وہ بیچارہ سرکاری دفاتر میں جاتا ہے، دھکے کھاتا ہے، بہار میں ٹیکس جمع کرانا ہوتا ہے، تو سال میں اس کو 2-3 مہینے چاہیے مختلف ٹیکس جمع کرانے کے لیے، اس کی ٹیکس ریٹرن جو ہے گوشوارے بننے کے لیے. تو یہ چیزیں جو سرکاری محکموں میں ایل ڈی اے سے واسطہ پڑتا ہے، اس کا این او سی لینے ہوتے ہیں اگر کوئی نیا اس نے فیکٹری لگانی ہے، اگر فیکٹری کے اندر بھی ایکسٹینشن کرنی ہے، تو اس حوالے سے بھی کوئی فیسلٹی پرووائڈ کر رہے ہیں آپ؟ یہ واحد چیمبر ہے جہاں پہ آپ کو تمام فیسلیٹیز انڈر ون روف آپ کو مل رہی ہیں. میں آپ کو تھوڑا سا اس کی تفصیل بتاتا ہوں. لاہور چیمبر یہ ایسا ہے کہ جہاں سے آپ کا، ہمارا جو ممبر ہے اس کا آئی ڈی کارڈ، اس کی فیملی کے ممبرز کا آئی ڈی کارڈ بن سکتا ہے بڑی عزت کے ساتھ، بغیر لائن میں لگے، کیو میں لگے، بغیر دھوپ میں جائے، آرام سے یہاں پہ آئے، اور کپ آف ٹی آپ آرام سے اپنا آئی ڈی کارڈ بنوائیں. یہی لاہور چیمبر ہے جو کہ آپ کو لرننگ لیسنس، پرماننٹ لیسنس، آپ کے انٹرنیشنل لیسنس آپ کو یہاں پہ دے سکتا ہے. اور ساتھ پولیس کی 14 سروسز، جس میں آپ نے کریکٹر سرٹیفکیٹ لینا ہے، آپ نے ایف آئی آر درج کرانی ہے اپنے ممبر، وہ بھی فیسلٹی اب اس لاہور چیمبر نے پرووائڈ کر دی اس سال میں الحمدللہ، کہ آپ کو کسی قسم کا کام بھی ہو، آپ کا ایف آئی آر بھی لاہور چیمبر میں درج ہوگی. اور یہ بہت بڑی فیسلٹی ہے. دوسرا کام جو ہم نے کیا کہ وی بک، یہ ہوتا ہے کسٹم کا، وہاں پہ مارے پھرنا پڑتا تھا، جانا پڑتا تھا، وہاں پہ مغل پورہ جاؤ، دوسری پورٹ پہ جاؤ. اب نے لاہور چیمبر میں اس کا بوتھ تیار کر دیا، آپ وی بک بھی یہاں پہ یوٹیلائز کر سکتے ہیں. وی بک سے کیا مراد ہے؟ ٹیکسی جو جمع کروانے امپورٹس کے لیے آپ کو پیپر جمع کرانے پڑتے ہیں، آپ کو ٹیکس جمع کرانے پڑتا ہے، وہ چیز ہوتی ہے، وہ اس کے لیے وی بک جو نا وہ ایک اپنا سسٹم ہے، وہ سسٹم بھی ہم یہاں پہ لے آئے. تو یہ وہاں پہ جو لوگ بیٹھے ہیں وہ چیمبر کے لوگ ہیں یا مختلف اداروں؟ نہیں، وہ اداروں کے لوگ، وہ اداروں کے لوگ آپ کو جو نا یہیں سے ڈیل کریں گے. یا جیسے ہم نے ایف بی آر کے ڈیسک یہاں پہ لگایا، آپ کو ایف بی آر کے متعلق کوئی انفارمیشن لینی ہے، کوئی آپ کا کام پھنسا ہوا ہے، یہاں پہ ایک آفیسر بیٹھا ہے ایف بی آر کا،
جو آپ کا کام فوری طور پہ کرتا ہے, اور یہ فوکل پرسن یہ چیئرمین FBR نے مقرر کیا. تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ اتنا بڑا گوشوارے جمع وہی کروانے پڑیں گے, یہی ہو گئے یا کیا ہوگا؟ گوشوارے بھی یہاں پہ جمع ہو سکتے ہیں, ٹھیک ہے, بٹ اگر آپ نے اپنے لائر کرنا ہے تو لائر تو وہاں پہ جا کے جمع کراتے ہیں, بٹ آپ کو ہر قسم کی اس میں سہولت, اس کی انفارمیشن سب کچھ آپ کو یہاں سے مل سکتا ہے, اویلیبل ہے. سوشل سیکورٹی کے بارے میں سوشل سیکورٹی بھی یہاں پہ اویلیبل, آپ کا جو لیبر ڈپارٹمنٹ ہے اس کا بھی ہم نے بوتھ لگا دیا, ہم نے FTO وفاقی محتسب کا بھی ادارے کا بھی ہم نے یہاں پہ بوتھ لگا دیا. آپ کو میں فرق بتاتا ہوں اس کا کتنا فائدہ ہے. آپ کے کیسز چلتے ہیں, سالہ سال کیسز چل رہے ہوتے ہیں کسی مختلف ڈپارٹمنٹ کے ساتھ, انکم ٹیکس کے ساتھ اور اپنا مختلف ڈپارٹمنٹس کے ساتھ آپ کے کیسز چل رہے ہیں. وفاقی محتسب کا جو ڈیسک ہے وہ آپ کو 21 دن میں اس نے رزلٹ دینا ہے. آپ نے آج اپنی اپلیکیشن جمع کرائی ہے, 21 ڈیز کے اندر اندر وہ آپ کے معاملات کو حل کر کے اور اس کا جواب دینے کو کے لیے وہ مقرر ہے, یعنی کہ اس نے 21 ڈیز کے اندر اندر آپ کو ہر صورت جواب دینا ہے. اچھا, ایک اور چیز بڑی دیکھیے کہ جو تاجروں کا آپس میں لین دین ہوتا ہے جی, وہ بھی جھگڑے بنتے ہیں, ان کے کیسز کورٹس میں چلے جاتے ہیں, ہائی کورٹس ہے, نیچے کورٹس ہے, یا اوپر سپریم کورٹ پہ, وہاں پہ سال لگ جاتے ہیں جی, ان کے فیصلے نہیں ہوتے. تو اس حوالے سے بھی کوئی آپ نے کمیٹی فارم کی یا کچھ بنایا؟ ہم نے یہاں پہ میڈیشن سینٹر بنایا, اور میڈیشن سینٹر جو ہے نا, یہاں پہ منصور علی شاہ صاحب ہوتے تھے لاہور ہائی کورٹ کے چیف جسٹس, جی جی, یہ انہوں نے ان کی ماں پہ یہاں پہ بنا, اور انہوں نے ہمیں 45 کیسز بھیجے. وہ 45 کیسز بھی ہم نے کیا. ہمارے جو 7 ممبر ہیں اس کے, ان کو ہم نے IFC سے سرٹیفائڈ کروایا, ان کو پراپر سرٹیفائڈ کرایا, اور ان کی سرٹیفکیشن ہے, اور وہ معاملات کو پوری طرح سمجھتے بھی ہیں. انٹرنیشنلی کو بٹھاتے ہوں گے, آپس میں بات سن کے فیصلہ کرواتے ہوں گے, انٹرنیشنلی بھی, لوکلی بھی. ہمارے بے شمار فرم ایسی جو جیسے ٹرکی کی فرم تھی, اس کے ساتھ ایک پارٹی کو مسئلہ تھا, پھر اپنا چائنیز کے ساتھ مسئلہ تھا. یہ سارے مسئلے یہاں پہ حل کرواتے ہیں, اور یہ واحد چیمبر جہاں پہ یہ فیسلٹی اویلیبل ہے. پاکستان میں کہیں نہیں ہے, کہیں اور اویلیبل نہیں. پاسپورٹ یہاں پہ بن رہا ہے. پاسپورٹ ہمارے جو ممبرز کا ہے یہ لاہور چیمبر کے اندر بن رہا ہے. یہ فیسلٹی بھی صرف مکمل یہاں پہ پاسپورٹ بنے گا, یا وہاں ان کا جو نمائندہ ہے وہ یہاں سے مکمل پاسپورٹ دستاویز لے جا کے وہاں بنائے گا؟ سر مکمل پاسپورٹ آپ کا یہاں پہ بنے گا, یہیں سے آپ کو ملے گا. یہ اتنی بڑی فیسلٹی ہے جو لوگوں کو پتہ نہیں ہے, جو لاہور چیمبر نے پرووائڈ کر دی ہے. آپ کا سمیڈا اسمال میڈیم یہاں اتھارٹی, اس کا بھی ہم نے ایک بوتھ لگا دیا یہاں پہ. آپ کو ان سے کوئی مسئلہ, آپ ان سے آئے, ساری انفارمیشن لیں, ایک ایک چیز کی انفارمیشن زیادہ آپ کو دیتے ہیں. ایکسائز اینڈ ٹیکسیشن, آپ نے گاڑی اپنی رجسٹرڈ کروانی ہے, آپ کا ایکسائز کا کوئی مسئلہ ہے, آپ یہاں پہ آئیں, لاہور چیمبر میں آپ کا وہ کام ہوگا, بجائے کہ آپ وہاں پہ جا کے خجل خوار ہوتے رہے اور پوچھتے رہے. یہاں پہ آپ صرف خجل خوار نہیں ہونا پڑتا, بلکہ کچھ دینا لینا بھی پڑتا ہے. یہاں پہ آپ عزت کے ساتھ آئیں گے, عزت کے ساتھ انشاءاللہ اپنا کام کریں گے, اور آپ اپنا کام کریں. اتنی آپ نے فیسلٹیز پرووائڈ کر دی, جگہ آپ کے پاس اتنی ہے, اگر یہاں پہ گیدرنگ زیادہ ہو جائے, لوگ زیادہ آ جائیں, پھر کیا کریں گے؟ سر ہم نے بہت بڑا ہال بنایا ہے, میں آپ کو ابھی دکھاتا بھی ہوں. یہ ہال ایکچولی پہلے چھوٹا تھا, پھر اس کو میں نے یہاں سے شفٹ کروائی. اپنے جو ہماری ممبرشپ تھی وہ ساری ممبرشپ میں اوپر لے گیا, 5ویں فلور میں ڈپارٹمنٹ شفٹ کروا دی ہوگا, اس کو میں نے وہاں پہ بڑا ہال بنا دیا ہے. لوگ آسانی کے ساتھ آ رہے ہیں, 5 سے 10 منٹ پہ اپنا کام کرواتے ہیں, عزت کے ساتھ, خوشی کے ساتھ, دعائیں دیتے ہو جاتے ہیں. میں سمجھتا ہوں یہ ہمارے ممبرز کی دعائیں ہیں کہ لاہور چیمبر دن بدن ان کے لیے کام کر رہا ہے. تو اللہ کا شکر ہے کہ ہم اپنے ممبرز کا خیال کر رہے ہیں. ہمارے کچھ ممبرز کو اس کے بارے میں نہیں پتا, اور یہی ممبر کو ہم اپنا بتانا چاہتے ہیں کہ لاہور چیمبر میں کیا کیا ہے. اب آپ آ جائیں, آپ نے ایکسپورٹ میں جانا ہے. اور سب سے بڑی بات تو یہ ہے نا کہ کوئی کاروباری بندہ آتا ہے تو وہ کہاں جائے, جا کے پوچھے کہ کس ملک میں اپنی پروڈکٹ جو ہے وہ بیچ سکتا ہوں, لے جا سکتا ہوں, اس کی نمائش کر سکتا ہوں. تو اس حوالے سے بھی یہ دیکھیں جی, یہ سب سے پہلے ہم نے یہ کیا کہ ہم نے چارج سنبھالا 1 اکتوبر 2019 میں. تو سب سے پہلا میں نے کام کیا, میں نے اس کو ڈکلیئر کیا کہ اس سال کو ہم ایکسپورٹ ایئر ڈکلیئر کرتے ہیں, کیونکہ ایکسپورٹ کے بغیر نہ ہماری اکانومی بہتر ہو سکتی ہے, نہ ہم آگے جا سکتے ہیں. تو ایکسپورٹ کو ہم نے فوکس کرنا ہے. تو الحمدللہ لاہور چیمبر نے ایکسپورٹ کے اوپر ایک پوری بک بنا کے 75 پیجز کی ایک بک بنا کے پرائم منسٹر کو بھی دی ہے, رداق صاحب کو بھی دی ہے, اپنے کامرس سیکرٹری صاحب کو بھی دی ہے. یہ کام تو یہ ان کے کام ہم نے بنا کے دی ہے, کیونکہ میں سمجھتا ہوں لاہور چیمبر بہت کچھ آگے دے آپ کو بتانا ہے. یہاں لینا ہے ہم نے ایک چھوٹا سا وقفے کے بعد آئیں گے تو عرفان اقبال شیخ کے ساتھ ہم نیچے جائیں گے. جو انہوں نے فیسلٹیز بتائی ہیں وہ آپ کو دکھائیں گے کہاں پہ کس طرح سے ڈیسک لگے ہیں اور کام کس طرح سے کرتے ہیں.
एक वक्फे बाद आते हैं, आपने हमारे साथ। जी नाज़रीन, हम इस वक्त हाल में पहुंच चुके हैं जहाँ जिसको आप कह सकते हैं कि वन विंडो ऑपरेशन। अब आप देख के हैरान रह जाएंगे कि ये पहले चैम्बर की हालत क्या थी और अब क्या है। इस वक्त मेरे साथ इरफान इकबाल शेख साहब मौजूद हैं। हम पहले डेस्क से शुरू करेंगे ताकि आप बताया जा सके कि कौन सी सिटी, जैसे कि इन्होंने कहा था कि स्मीडा का डेस्क लगा दिया गया, तो ये आप देख सकते हैं कि स्मीडा लिखा हुआ है, ये डेस्क लगा हुआ है, उनका नुमाइंदा स्मीडा का यहाँ बैठा हुआ है। और ये ज़रा थोड़ा सा बताइए कि ये नुमाइंदा जो है ये क्या इसमें फैसिलिटी दे रहे हैं? ये बल्कि अपने मुंह से बताइए आप यहाँ पे हम लोगों को किस तरह से डील करते हैं, कैसे करते हैं, बताइए। जी बताइएगा। इधर स्मॉल एंड मीडियम एंटरप्राइजेस डेवलपमेंट अथॉरिटी से मेरा ताल्लुक है। यहाँ पे बैठने का बेसिक मकसद ये है कि एसएमईज़ को इंफॉर्मेशन बेस्ड सर्विसेज प्रोवाइड की जा सकें बिजनेस से रिलेटेड, ताकि वो अपने एग्जिस्टिंग बिजनेस को इन्हेंस कर सकें और न्यू स्टार्टअप्स को इनिशिएट कर सकें। इस सिलसिले में डिफरेंट सर्विसेज हैं जो यहाँ से इस प्लेटफॉर्म से हम प्रोवाइड करते हैं, जिसमें बिजनेस कंसल्टेंसी है, ट्रेनिंग एंड डेवलपमेंट है, थीमेटिक हेल्प डेस्क हैं। इसके अलावा कुछ ओवर द काउंटर डॉक्यूमेंट्स ऐसे होते हैं लाइक फिजिबिलिटी स्टडीज़, बिजनेस प्लान डेवलपमेंट, साथ रिसर्च जर्नल्स वगैरह हैं जो सारे बिजनेस कम्युनिटी को करते हैं हेल्प आउट। साथ ही हमने रिसेंटली कुछ ग्रांट्स इनिशिएट किए हैं जिसमें चैम्बर का हमें काफ़ी कोऑपरेशन रहा और इन्होंने पूरी बिजनेस कम्युनिटी में उसे सर्कुलेट किया, जो बिजनेस कम्युनिटी को हम ऑर्गेनाइजेशनल डेवलपमेंट के थ्रू ग्रांट्स दे रहे हैं ऑर्गेनाइजेशनल डेवलपमेंट के लिए। इसी तरह की कुछ और सर्विसेज भी चले, वो आगे भी चल रहे हैं, हमने और बहुत कुछ है वो भी दिखाना है। ये एफबीआर का सबसे अहम डेस्क है एक कारोबारी और ताजर के लिए, सबसे ज़्यादा उसको टैक्स के हवाले से खज्जल खराब होना पड़ता है। मुख्तलिफ उसके जो डिपार्टमेंट है, रीजनल ऑफिस है, उससे छोटे ऑफिस है, वहाँ जाना पड़ता है। तो इरफान साहब, ये जो आपने यहाँ कैंप किया है इसके लिए स्ट्रगल कितनी करनी पड़ी होगी? सर, इसमें हमने जो चीफ हैं लाहौर के, उनसे हमने बात की, फिर हमने बोर्ड में चेयरमैन से बात की, तो अल्हम्दुलिल्लाह एक फोकल पर्सन हमने यहाँ पे उनसे अपॉइंट कराया। लोगों को बेशुमार फ़ायदे होने शुरू हो गए। आपकी जो छोटी छोटी मालूमात थी दूसरी, वो सब यहाँ से मिलती हैं। फिर आपने आगे इसको कैसे करना है, कोई प्रॉब्लम आ गया, कोई नोटिस आ गया, उसको नोटिस का जवाब कैसे देना है, हर चीज़ की गाइडेंस यहाँ से इस पूल से मिलती है। जी, इनसे भी बात कर लेते हैं। जी अस्सलाम वालेकुम, नाम बताएंगे? मेरा नाम जी नदीम अख्तर है, मैं इंग्लैंड रेवेन्यू ऑफिसर हूँ, स्टाफ अफसर हूँ अहमद शुजा खान साहब का। तो इस दफ़ा पहली दफ़ा सदर साहब के कहने पे उन्होंने कोई ऑफिसर ग्रेड का बंदा यहाँ रखा है, अदरवाइज यहाँ क्लरिकल स्टाफ होता है। क्योंकि इसलिए कि मेरी एक्सेस तकरीबन AC DC या कोई चैम्बर का बंदे के प्रॉब्लम हो, मेरा काम है कि उसको रेक्टिफाई करवाना है। और उसको पीछे जब वो तो जो पहले इतने टाइम लगता था, 2-2 महीना काम नहीं होता था, कुछ ले दे के भी होता था, अब वो तो बंद हो गया। फिर बात ये है कि मेरा काम ही कंप्लेंट को डील करना है, कि अगर कोई तंग करता है, किसी को बुला लेता है, तो मेरा काम है कि ये मेंबर यहाँ से जाता है, उसको वो डील सही तरीके से नहीं करता, तो अगले दिन वो चीफ कमिश्नर साहब के सामने पेश होता है, चाहे वो एडिशनल कमिश्नर हो, तो जो साहब भी हो, वो जवाब दे होता है। जी, ऐसे ही होना चाहिए, क्योंकि जब एक टैक्स पेयर है, पाकिस्तान है, इस्लामी मुल्क भी है, तो फिर यकीनी बात है मिलेगी। जी जी जी, एक्साइज एंड टैक्सेशन जो है ना, आपने गाड़ी रजिस्टर्ड करवानी है, आपने कोई एक्साइज का काम करना है, टोकन लगवाना है कि हाँ। अच्छा इरफान साहब, एक चीज़ है कि ये इनसे भी बात करेंगे, मे भी इनको अथॉरिटी है कि नहीं, 9-10 लाख नंबर प्लेट है वो नहीं मिल रही, कार्ड जो रजिस्ट्रेशन बनता है उसके लिए पैसे लेते हैं, महीना 2-2 महीने लग जाते हैं, तो ये यहाँ पे ये ऐसी सूरत नहीं। अल्हम्दुलिल्लाह हमारे यहाँ इसका ये फ़ायदा है कि आप आएँ, इज़्ज़त के साथ यहाँ पे आके बैठें, अपना काम बताएं और आपका काम फौरी तौर पे हल होता है, क्योंकि ये फोकल पर्सन है, वहाँ से उन्होंने अपॉइंट किए हुए हैं, उनके अलावा काम नहीं, तो इसलिए फौरी तौर पे काम होता है। और मैं समझता हूँ कि लाहौर चैम्बर का मकसद ही होना चाहिए कि अपने मेंबर्स को जितना भी फैसिलिटेट कर सके। तो जी, स्मीडा, एफबीआर और एक्साइज एंड टैक्सेशन भी हो गया, ये लेस्को। जी, अगर किसी सनद को कनेक्शन नहीं मिलेगा बिजली का, तो कैसे चल सकेगी? बिजली जो है सनद की असल में नबज होती है, तो नबज अब जब नहीं चलेगी तो बंदा, तो आप समझेगा अगर मेरी नबज नहीं चल रही तो मैं डेड हो जाऊंगा। तो यकीनी बात है कि एक कनेक्शन लेने के लिए एक सनदकार को कम से कम 3 से 4 महीने लग जाते हैं, ट्रांसफार्मर नहीं लगता, आगे कनेक्शन नहीं होते, और बड़े मसले मसाइल है, नया मीटर लगाना है। तो यहाँ पे इनके साथ मौजूद। अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम सलाम। नाम बताइए जी। राव मोहम्मद सरवर जी। अच्छा, किस ग्रेड के आप हैं? 16 ग्रेड का। तो ये फैसिलिटी जो यहाँ प्रोवाइड की गई है वाकई वैसी है, या कि इसमें उसी तरह से 2-3 महीने लगते हैं? ऐसा इशू नहीं होता जी। वहाँ पे कंप्लेंट जो आती है वो रजिस्टर करवाते हैं, सीओ साहब करते हैं हमारे, तो सीओ साहब से डायरेक्टर कमर्शियल या CST साहब। नहीं, पहले हमारी सनदकारों से मुलाकात होती थी, कहते जी ट्रांसफार्मर लगवाना हो तो हमें कुछ 3-4 लाख ऊपर भी देना पड़ता है, 3 महीने 4 महीने।
फील्ड में कोई आता होगा इधर ही नहीं होती। इधर ये काम मतलब वो रिश्ते वाला काम, तो आम आदमी के लिए कब खत्म होगा? नहीं, आम बंदा के लिए भी है यहाँ पे, तो कोई मेंबर भी आया हमारे लिए। चले ठीक है जी, ये लेक्सको का डेस्क आपने देख लिया और 17 नंबर है यूबीएल, एक बैंक का डेस्क भी यहाँ लगा हुआ है कि अगर किसी को यहाँ पे किसी इस यूबीएल से इनके मेंबर को कोई अकाउंट खुलाना है या कोई और कोई है, ये देखिए ये साथ आपने बैंक का चलान जमा करवाना है, मेंबर सर्टिफिकेट की फीस जमा करवानी है, तो वो सारी चीज़ें यहाँ एक ही जगह पे आगे करवा सकते हैं। ये नहीं है कि यहाँ से आप ले और फिर बैंक ढूंढते फिरें किस बैंक में है तो वहाँ जा करवाएं। इसके बाद रिन्यूअल, इनका अपना ऑफिस है, ये रिन्यूअल ऑफिस है, ये भी कोई बाहर की है कोई जिनका है, ये अपना ही है? ये अपना है, ये रिन्यूअल जो है ना, क्योंकि आपकी जो मेंबरशिप है उसकी रिन्यूअल है साल बाद, जो साल बाद आते हैं लोग, यहाँ से इनका प्रॉपर बना दिए। पहले होता था कि यहाँ पे बड़ी कंजेस्टेड सा बना होता था, ठीक है, और लोगों को आगे लाइनों में लगना पड़ता था। अब आप देखें कोई लाइन नहीं है, लोग आते हैं 5 मिनट में अपना लेके और निकल जाते हैं। रिन्यूअल, साथ ही सर्टिफिकेट, साथ ही डाटा अपडेट, ये तीनों आपके मुतलका से साथ ही उसी वक्त। तो ये सारी फैसिलिटी मतलब है कि ये एक ही जगह पे, एक ही छत के नीचे, जिसको कहा जाता है, हुकूमत कहती है जी हम ताजरों को सहूलत देते हैं और 1 विंडो ऑपरेशन एक ही छत के नीचे, लेकिन होता नहीं है, उनको मुख्तलिफ एक विंडो से होकर मुख्तलिफ विंडो से गुजरना पड़ता है। न्यू एप्लीकेशन, यहाँ पे जिस बंदे ने यहाँ पे मेंबरशिप करवानी है अपनी नई, उनके लिए ये क्यों नहीं ऐसे ही है कि नई मेंबरशिप करवानी है, हमने देनी है, नई मेंबरशिप करानी है, नई न्यू करना है, इसके लिए आपका एक अलग हमने बना दिया। ठीक है, हमने टेस्टेशन के लिए आपका अलग बना दिया। ये टेस्टेशन किस चीज की है? ये लोग जो ना जिन्होंने बाहर अपने भिजवाने होते हैं डॉक्यूमेंट्स, उनको टेस्टेशन करवानी पड़ती है। वो टेस्टेशन यहाँ से होती है, सर्टिफिकेट ओरिजिन यहाँ से बनता है, तो ये सारी टेस्टेशन जो है ना। और वीजा लेना हो तो यहाँ से लेटर भी जाता है, यहाँ से लेटर जाता यही से जाएगा? नहीं, वो दूसरा एक है, लेकिन ये सारी चीजें हमने अंडर वन रूफ कर दी है। जो आगे चलते हैं, बाहर होती है, यहाँ पे ये कैशियर बैठे हुए हैं, तो ये कैशियर किस हवाले से है, मतलब अपना आपका आपने पेमेंट जमा करानी है। पहले होता था कि पहले आप यहाँ से देते थे, फिर कैशियर जो ऊपर बैठता था, फिर ऊपर जाओ, हमने सब एक जगह कर दिया, ठीक हो गया, आसानी कर। फिर ये भी रिन्यूअल के हवाले से है। यहाँ वीजा लेटर जारी होते हैं जी, बड़ा अहम सेक्शन है, कैमरामैन अगर मेरा दिखाए तो जितने कारोबारी लोग हैं जो यहाँ के मेंबर हैं, उनके लिए सहूलत है कि अगर किसी मुल्क का उन्होंने वीजा लेना है, कारोबार के लिए जाना है या किसी नुमाइश में जाके अपना सामान उसकी तशहीर करनी है, तो उसको ये ना हो कि एम्बेसियों के चक्कर लगाने पड़े। यहाँ से एक लेटर जारी करते हैं, जिस एम्बेसी से मुतल्लिका हो यहाँ से तस्दीक करता है और उसको वीजा मिल जाता है उसी आसानी से। इसके बाद आगे चलते हैं, LCC मेंबरशिप कार्ड यहाँ पे जारी होता है जी। जैसे ही मेंबर वहाँ पे वो दर्ज हो जाता है, उसकी डॉक्यूमेंट्स की तस्दीक कर ली जाती है, तो फिर यहाँ से उनको कार्ड जारी होता है। ये अगर मेरा कैमरामैन दिखाए तो ये देखे कितने सारे कार्ड यहाँ पड़े हुए हैं, और इसमें यकीनी बात है ये उन लोगों के कार्ड है जो मेंबर है, जिन्होंने रिन्यूअल करानी, उन्होंने भी आगे अगर उसका एक्सपायर कार्ड हो गया तो यहाँ से लेना है, और किसी ने कोई नया कार्ड बनाना है तो एक बेहतरीन कार्ड जो है वो उसमें आपको नजर आ रहा है, बना के देते हैं। तो यकीनी बात है ये इसी से हमारे बिजनेसमैन की इज्जत होगी। इसके बाद FTO है, यहाँ पे कुछ लोग नहीं बैठे हुए, ये वफाकी मुतसिब का अदारा है। आपका कोई भी केस, आपका LDO केस, किसी किस्म का किसी डिपार्टमेंट के साथ केस आप रहे, ये 21 दिन में आपका फैसला करा के देंगे। वरना तो लोग साल बोलते हैं बेचारे, जाके वहाँ पे महकमों पे घूमते हैं फिरते हैं और चक्कर लगा पागल हो जाते हैं। ये 21 दिनों में आपका फैसला करा के देंगे। तो ये भी आगे भी कुछ है, ये कुछ वो बने हुए हैं, ये पैसी मीन सोशल सिक्योरिटी है। तो यहाँ से बंदे उठ के चले गए, ये क्या हुआ? ये एक्चुअली अभी जो ना वक्फा हुआ है अच्छा, खाने का, तो खाने का 12 महीने का, तो इसलिए वो यहाँ से निकल गए। सही है। ये IPO जो है ना, ये पेटेंट आपका जो अपना आपने कोई चीज अपनी करवानी है, जिससे करवानी है, मतलब उसका लोगो, उसका नाम शाम, ये जो पेटेंट करना, पेटेंट करवाना, ये यहाँ से होगा। ये भी हमने यहाँ पे प्रोवाइड कर दिया है इसी उसके नीचे। फिर आप आ जाए लेबर डिपार्टमेंट। ये भी एक बड़ा मसला होता था लोगों लेबर डिपार्टमेंट का, आपका हर वक्त डिपार्टमेंट के साथ मसला है, तो आपको EOBI, लेबर, ये सारे मसले जो ना आपको इस फ्लोर में यहीं पे हल मिलेंगे। तो आगे भी कुछ है, ये कोई रिटर्न जमा करवाने, बैंक चलान हासिल करने, ये सर ये देखिए ये ड्राइविंग लाइसेंस के लिए जी, सही। यहाँ पे बैठे हुए अफसर, उनके अली नाम है उनका, ड्राइविंग लाइसेंस बनवाना है। अगर मेंबर जो है यहाँ के लाहौर माने संतो तिजारत के, तो उनको ये नहीं करना पड़ेगा कि वो वहाँ जाएंगे ऑफिस में, वहाँ से चलान हासिल करेंगे, फीस कहीं और जमा करवाएंगे, कहीं और जाके देंगे और फिर इंतजार करेंगे। तो ये अगर दिखाएं इस तरफ
تو یہ صاحب بیٹھے ہوئے ہیں, تو یہ ان سے بات تو اس حوالے سے نہیں ہو سکتی کہ سوشل ڈسٹینس کے حوالے سے اور باقی چیزیں جو ایس او پیز ہیں ان کا انہوں نے خیال رکھا ہوا ہے اس وجہ سے, لیکن یہ یہاں پہ 1 ونڈو کے نیچے ہی سارا کچھ ہو جاتا ہے, مطلب کہیں اور نہیں جانا پڑتا ان کو. لاہور میں ہمارے جتنے بھی سینٹر ہیں نا وہاں پہ باقاعدہ اپوائنٹمنٹ لے کے جانا پڑتا ہے. تو یہ وائی چیمبر آف کامرس ہے یا لاہور ہائی کورٹ ہے جہاں پہ جو ان کے ممبران ہیں ان کو وداؤٹ اپوائنٹمنٹ یہاں پہ فیسیلیٹیٹ کیا جاتا ہے. یہاں پہ ہم ڈرائیونگ لائسنس لرنر بنا رہے ہیں, اس کے علاوہ ایکسپائر جو لائسنس ہے ان کو رینیو کر رہے ہیں, جو گم گئے ڈپلیکیٹ بنا رہے ہیں, اور انٹرنیشنل ڈرائیونگ لائسنس کی یہاں پہ فیسلٹی موجود ہے. جی بہت مہربانی. یہ یہاں پہ جو افسر تعینات کیے گئے تھے انہوں نے یہ ساری چیزیں بتا دیں. اس کے بعد آگے چلتے ہیں اور دیکھتے ہیں کہ آگے مزید کون سی سہولت لاہور ایوان صنعت و تجارت نے اپنے ممبران کے لیے رکھی ہوئی ہے. تو یہ ایل سی سی آئی نادرا, ہاں جی, شناختی کارڈ کا مسئلہ, ہاں جسے نادرا فیسیلیٹیشن سینٹر, آپ کا آئی ڈی کارڈ یہاں پہ بنتا ہے, آپ کو کسی قسم کی بے فارم ہے, آپ کا کوئی دوسرا ہے, وہ سب فیسلٹی اس فلور میں آپ کو ملتی ہے. جی یہ افسر بھی یہاں پہ موجود ہیں. جی میں ان سے بات کرنا چاہوں گا. جی نام بتائیں گے اپنا؟ عمر سنگھ صاحب, یہاں پہ آپ ویسے آفس میں زیادہ تر بیٹھتے ہوں گے نا پہلے سے, تو کیسا لگ رہا ہے یہاں؟ اچھا لگ رہا ہے, صفائی ہے, فلٹریشن ہے, کسٹمر کیئرنگ اچھی ہو رہی ہے. اچھا, اس میں کون کون سی سہولت آپ یہاں پہ دیتے ہیں ممبر جو ہیں لاہور ایوان صنعت و تجارت کے؟ فرسٹ آف آل ان کو فیسیلیٹیٹ کیا جاتا ہے, کارڈ آئیڈینٹیفیکیشن ہوتا ہے ان کا, اور ان کا آئی ڈی کارڈ رینیو ہوتا ہے. آل پروگرامز مطلب نیا کارڈ بنانا ہو, شناختی کارڈ, بے فارم لینا ہو, فیسیلیٹیٹ کیا جاتا ہے. فرسٹ پریورٹی پہ ان کو فیسیلیٹیٹ کیا جاتا ہے. جی تو یہ جیسے آپ جاتے ہیں وہاں پہ پریورٹی کے بنے ہوتے ہیں, تو یہ سمجھے ایک پریورٹی آفس ہے جہاں پہ آپ کو آرام سے بٹھا کے چیز پہ آپ کا کارڈ رینیو کرانا ہو, آپ نے نیا کارڈ بنانا ہو, آپ نے بے فارم بنانا ہو, جو اپنا نادرا کی اس میں آتی ہیں, اس کی ڈومین میں وہ سارا کچھ سارے کام یہاں پہ اس آفس میں, جو کسی بھی عام آفس میں ہوتے ہیں یہاں پہ ہوتے ہیں. جی کچھ لوگ بھی آئے ہوں گے, ان سے بھی بات کریں جو یہاں آئے ہوئے ہیں, وہ دیکھیں ان فیسلٹی جو یہاں پہ آپ نے پرووائڈ کی ہے اس حوالے سے وہ کیا کہتے ہیں, تو ان سے بھی بات کر لیتے ہیں. یہاں پہ کچھ لوگ بیٹھے ہوئے ہیں. جی آپ بتائیں گے کس سلسلے میں آئے تھے یہاں؟ ہم ذرا انفارمیشن لینے کے لیے آئے. کس طرح کا؟ ڈپلیکیٹ آئی ڈی گم گیا ہمارا, وہ دوبارہ کیسے بنے گا؟ جی تو یہاں پہ آ کے فیسلٹی ملی آپ کو, کچھ کیسا لگ رہا ہے؟ ابھی اب ہم پہنچے ہی ہیں. اچھا, تو ابھی انفارمیشن لیں گے. چلیں انفارمیشن لیں گے. کچھ اور صاحب بھی یہاں بیٹھے ہوئے, آپ سے بات کر لیں. السلام علیکم. جی یہاں پہ جو فیسلٹی پرووائڈ کی گئی چیمبر آف کامرس کی طرف سے, آپ دیکھ رہے ہیں مختلف ڈیسک لگے ہوئے, تو کس سلسلے میں آتے ہیں؟ ہم رینیو کروانے کے لیے آئے ہوئے ہیں. ان شاء اللہ تعالیٰ کافی فرق پڑتا ہے, کافی کوآپریٹو کر رہے ہیں ہمارے ساتھ, یہ کر رہے ہیں. اسٹاف ٹھیک ہے, رویہ ٹھیک ہے, یہ جو سہولت ہے وہ کیسی لگ رہی ہے؟ بہت بہتر ہے. پہلے اب چینجنگ کر کے بہت اچھا کر دیا انہوں نے. پہلے یہاں پہ کنجسٹڈ تھا, مطلب کورونا کی وجہ سے بہت اچھا کر دیا انہوں نے. جی ناظرین, آپ نے دیکھا کہ یہ ساری فیسلٹیز یہاں پہ پرووائڈ کی گئی, اور پھر لوگوں سے ہم نے بات کی, انہوں نے یہ بتایا. سامنے اگر دیکھیں تو وہ فوٹو کاپی کی سہولت بھی موجود ہے, ٹک شاپ بھی بنی ہوئی ہے کہ اگر کوئی یہاں بیٹھ کے انتظار کرنا چاہ رہا ہے یا یہاں پہ اس نے کوئی فوٹو کاپی کروانی ہے تو اس کو کہیں باہر نہ جانا پڑے. تو اسی کو کہتے ہیں کہ ایک چھت کے نیچے تمام سہولتیں میسر ہیں. ہم یہاں پہ لیں گے ایک چھوٹا سا وقفہ, آپ نے ہمارے ساتھ رہنا. ویلکم بیک ناظرین, ہم واپس آ چکے ہیں وقفے بعد, اور ہم اس وقت 4th فلور پہ موجود ہیں لاہور ایوان صنعت و تجارت کے, اور یہاں بھی کچھ سہولتیں میسر کی گئی ہیں. وہ کون کون سی ہیں یہ دکھائیں گے. یہ ایک ویمن ہیلپ ڈیسک بھی بنا ہوا ہے یہاں پہ, ان کے خواتین جو کاروباری ان کے لیے, کاروباری خواتین جو آتی ہیں ان کو جا کے پوچھنا ہے تو آپ یہاں پہ. جی یہاں پہ ایک میڈم بیٹھی ہیں, ان سے پوچھتے ہیں. السلام علیکم جی, نام بتائیں گی؟ میرا نسائم ہے. اچھا, کیا ڈپارٹمنٹ آپ کا کیا کام ہے, کیسے آپ فیسیلیٹیٹ کرتے ہیں خواتین؟ ہم ڈفرینٹ ایونٹس وغیرہ کرتے ہیں, میٹنگس کرتے ہیں عورتوں کی, اور اگر ان کو کوئی پرابلم ہوتی ہے بزنس میں وہ ہم سارا ان کو اکاموڈیٹ کرتے ہیں. اور انٹرنیشنل اور نیشنل جو ایجنسیز آتی ہیں ان کے ساتھ اور گورنمنٹ کے ساتھ لیزون کرتے ہیں. جی تھینک یو. جی انہوں نے بتائی آپ کو جو خواتین کاروباری ہیں سب سے زیادہ انہیں کو مسائل ہیں. انہوں نے کوئی قرضہ لینا ہو تو قرضہ نہیں ملتا, انہوں نے اب کوئی پروڈکٹ اچھی بنا لی ہے تو تشہیر کے لیے ان کو بین الاقوامی مارکیٹ میں جانا ہے تو کوئی گائیڈ لائن نہیں ملتی, یا مقامی طور پہ کاروبار کرنا ہے تو نہیں ملتی. ہم ایک اور بات دیکھیں, ایک حال میں آ چکے ہیں, یہ ایکسپورٹ فیسیلیٹیشن سینٹر اس کو کہا جاتا ہے. اس کے یہ ہمارے ڈائریکٹر ہیں اس کے. جی السلام علیکم. جی السلام علیکم سر. یہ R&D کا ہمارا سیکشن ہے. مطلب سر یہاں پہ ایک جو ہے اسٹینڈنگ کمیٹیز ہے, ٹیکس یونٹ ہے, ایکسپورٹ سینٹر ہے, اور سر یہاں پہ افریقہ ڈیسک بھی ہے. یہ افریقہ ڈیسک سے کیا مراد ہے؟
कि सर जो कंट्रीज हैं अफ्रीका में, जो वहाँ पे हमारी जो है पोटेंशियल प्रोडक्ट्स जो द वंस वी कैन एक्सपोर्ट टू अफ्रीका, सर उनकी हमारे पास लिस्ट होती है कि हर कंट्री के लिहाज से कि कौन से ऐसे एरियाज हैं, कौन सी ऐसी प्रोडक्ट्स जो कि हम आप एक्सपोर्ट कर सकते हैं। तो इससे यहाँ पे आगे थोड़ा चलते हैं। एक्चुअली ये जो हमारा अफ्रीका डेस्क है, अफ्रीका वो कॉन्टिनेंट है जिसपे बहुत ज़्यादा गुंजाइश है, जिसमें बहुत ज़्यादा पोटेंशियल है। हम कर रहे हैं 1.49 बिलियन की एक्सपोर्ट कर रहे हैं अफ्रीका को, जबकि इंडिया हमारा हमसाया मुल्क $25 बिलियन की कर रहा है। हमारा ये चाइना साथ वाला मुल्क $93 बिलियन की एक्सपोर्ट कर रहा है। तो हमने इसकी ये नई पोटेंशियल मार्केट है जिसके ऊपर काम करना है, वर्किंग करनी है। हमने यहाँ पे पूरा एक प्रॉपर टेस्ट बना दिया, यहाँ पे लोगों को इस पे हर कंट्री के फिगर्स, हमें क्या चीज़ हम एक्स्ट्रा क्या कौन सी एक्सपोर्ट कर सकते हैं, कौन सी इंपोर्ट कर सकते हैं, किस तरीके से करते हैं, क्या क्या आपकी फॉर्मेलिटीज़ होंगी, क्या क्या मेजर्स आपको लेने पड़ेंगे, सारी इन्फॉर्मेशन इस डेस्क पे अवेलेबल है हमारे पास। जी ये कौन सी जगह है? ये हमारा इंक्यूबेशन सेंटर है। जितने भी यंगस्टर्स हैं जो अपने नए अपना विजन के साथ, नए अपना आइडियाज़ के साथ आते हैं और वो कुछ करना चाहते हैं, तो लाहौर चैम्बर ने उनके लिए इंक्यूबेशन सेंटर बनाया है, उनकी ट्रेनिंग करते हैं, उनको बताते हैं, फिर उसके साथ उनके साथ इन्वेस्टमेंट करते हैं कि हम आपके साथ इन्वेस्टमेंट करते हैं, आप इस कारोबार को जो भी आइडिया हमें पसंद आता है। ये भी अल्हम्दुलिल्लाह शर्फ हासिल है सिर्फ लाहौर चैम्बर को कि उसी के पास इंक्यूबेशन सेंटर है। आज तक पाकिस्तान में कोई और अदारा ऐसा नहीं जिसके पास। जी आगे चलना है। इंक्यूबेशन सेंटर आपको दिखा दिया, जो नए टैलेंटेड लोग हैं यूनिवर्सिटी से पढ़ के आते हैं। ये लाइब्रेरी भी यहाँ पे मौजूद है जी। इसमें यहाँ पे आप आके सारी बुक्स हर किस्म की कारोबारी से हवाले से इक़्तिसादियात के ऊपर, इकोनॉमी के ऊपर सारी बुक्स अवेलेबल है। अब हम इसको डिजिटलाइज कर दिया हमने। अब सारा जो नेक्स्ट जो बन रहा है वो सारा इंशाल्लाह डिजिटलाइज होगा। हर चीज, कंप्यूटर, हर चीज यहाँ पे अवेलेबल होगी जी। जो भी हमारा मेंबर आना चाहता है उसके लिए फैसिलिटी हमने यहाँ पे रख दी है। ये क्या ये स्टूडियो बनाया हुआ है? यहाँ पे शूटिंग होती है, क्या करते हैं यहाँ? ये हमारा करंट अफेयर्स के ऊपर डेली की बुनियाद के ऊपर यहाँ पे प्रोग्राम होते हैं और यहाँ पे हम प्रोग्राम्स करते हैं। हमारे अपने कैमराज हैं, अपना पूरा स्टूडियो है और यहाँ पे मुख्तलिफ एंकर्स आते हैं, आके यहाँ पे करते हैं। ये भी अल्हम्दुलिल्लाह वाहिद चैम्बर है पूरे पाकिस्तान में जिसके पास ये फैसिलिटी। और इसके अलावा ये एक साइट बनी हुई है हमारा वीडियो लिंक। अच्छा, ये वीडियो लिंक पे जो कोई कॉन्फ्रेंस करनी है, बाहर करनी है, लोकल करनी है, वीडियो लिंक का हमने पूरा एक प्रॉपर सेटअप यहाँ पे। तो एफएम भी तो बनाया हुआ आपने? एफएम रेडियो वो भी हम देखते हैं, हमारा चैनल है, ठीक है। और उसके ऊपर ये सारा ये हमारा एफएम रेडियो हर वक्त चल रहा है। हमारा स्टूडियो भी यहाँ पे गाड़ी में बैठ के सुन सकते हैं, गाड़ी में बैठ के आप सुने, घर में, गाड़ी में, जहाँ भी चाहे, 24 घंटे होना ये सही। और ये भी मैं समझता हूँ कि सिर्फ लाहौर चैम्बर जिसके पास ये भी है। इसके बाद हमने जाना है ऐसी जगह पे जो आपका मीडिया सेंटर है, जो आपकी जो मसाइल हैं उसको उजागर करने के लिए तमाम मीडिया के साथ तावन करता है, और वो जो खबरें वहाँ से चलती हैं फिर वो अरबाब इख्तियार तक पहुँचती हैं, फिर आपके मसले हल होते हैं। चलते हैं, आ जाए उधर चलते हैं। हम स्टूडियो से निकले इस वक्त, फिर हम आए एफएम से हम निकल के जाएंगे इस वक्त जो मीडिया सेंटर है, यहाँ से खबरें जारी होती हैं उस हवाले से। तो यहाँ पे इसके इंचार्ज है हमारे राशिद साहब, तो वो बड़ी हर दिल शख्सियत है राशिद साहब। और ये हमारे जी नाम बताइएगा। शहजाद खान जी, शहजाद खान अब्दाली ने नाम बताया। ये यहाँ पे आए हुए हैं, सिटी 42 से ताल्लुक है इनका। तो यहाँ पे इसलिए आते हैं कि जो जितने मीडिया के लोग हैं, अखबार हो, इंग्लिश, उर्दू या फिर टेलीविजन हो, तो यहाँ पे आके लोग हम इंफॉर्मेशन लेते हैं। इसमें मैं भी शामिल हूँ भाई। मैं भी जब कॉमर्स रिपोर्टिंग करने आता हूँ तो यहाँ पे एक तो हमारे प्रेसिडेंट साहब हैं, राशिद साहब भी, बात कर लें उनसे भी। जी राशिद साहब, क्या हाल है आपके? सर अल्लाह का शुक्र है। अच्छा, ये बताइए किस तरह की फैसिलिटी यहाँ पे मौजूद होती है मीडिया? सर हमारे लिए बड़े फख्र की बात है, प्रेसिडेंट साहब को भी क्रेडिट जाता है कि सारे मीडिया के दोस्त इस डिपार्टमेंट को मिनी प्रेस क्लब कहते हैं। शायद ये मुल्क की वाहिद चैम्बर है जो प्रेसिडेंट साहब जैसे लोगों की वजह से मीडिया से इतने गहरे ताल्लुकात हैं। तो ये मीडिया की मोहब्बत बड़ा एजाज की बात है। प्रेसिडेंट साहब के अपने जो जाती मीडिया से ताल्लुकात है वो बड़े हमारे काम आ रहे हैं सर। जी वेरी गुड। जी इरफान साहब, ये तो सारा हमने फिर लिया, मजीद क्या आपके इरादे हैं? बहुत सारा आपने काम किया, मुख्तलिफ एक ही छत में इतनी फैसिलिटी दे दी, अब आगे क्या करना है? आगे हम बना रहे हैं 2 यहाँ पे कॉन्फ्रेंस हॉल बना रहे हैं और बिल्कुल नए हाल बना रहे हैं ताकि यहाँ पे अपना मुख्तलिफ इवेंट करवा सकें, चीज़ों को आगे लेके जा सकें। इसी तरह फिर हमने यहाँ पे पार्किंग का थोड़ा सा बंदोबस्त हम और एक्स्ट्रा कर रहे हैं ताकि लोग जब आए यहाँ पे तो उनको प्रॉब्लम ना हो। फिर इसमें जो सबसे जो बड़ी जो चीज़ जो चैम्बर का काम है वो करना है कि अपने मेंबर्स को मुख्तलिफ किस्म के
لیکچرز, مختلف قسم کے اپنا سیمینارز, اکانومی کے بارے میں, ایکسپورٹ کے بارے میں, لینگویج کورسز, یہ سارے کے سارے لاہور چیمبر کرا رہا ہے. ہم نے پیچھے چائنیز لینگویج کا کورس کروایا, پھر ہم نے ٹرکش لینگویج کا کورس کروایا, اب ہم فارسی کا ہی کروا رہے ہیں, اور اس کے علاوہ ہم ایک رشین لینگویج کا کروا رہے ہیں. میں سمجھتا ہوں کہ آنے والے وقت میں ہمیں انگلش کے علاوہ ان علاقائی زبانوں اور رشیا اور ہمارا ٹرکی, خاص طور پہ ہمیں ان کو فوری طور پہ فوکس کرنا پڑے گا, کیونکہ آنے والا وقت ان کا ہے. جی ناظرین, آپ نے باتیں سنی, آپ کو ہم نے گھر بیٹھے ہوئے لاہور ایوان صنعت و تجارت کا دورہ کروایا اور آپ کو بتایا کہ جو یہاں کے ممبر ہیں, جو اس کے ممبر عام آدمی کے لیے نہیں ہیں, یہ جو کاروباری لوگ ہیں, تاجر ہیں, کاروباری برادری ہے, صنعت کار ہیں, یا جس بھی کاروبار سے منسلک ہیں, ان کی ممبرشپ ہے جن کے پاس, ان کے لیے یہ فیسلٹیز موجود ہیں. اور کئی ایسے ہمارے بھائی ممبر یہاں کے ہو گئے, بیشتر جو کبھی سال میں ایک دفعہ آتے ہیں, اپنی رینیول کروائی, کارڈ لیا اور گھر چلے گئے, ان کو پتہ ہی نہیں ہے کہ یہاں سہولتیں کون سی ہیں. ان کے لیے یہ خاص طور پہ پروگرام بہت ہی انفارمیٹیو ہے. مجھے اپنے میزبان کو اشرف مہتاب کو دیجیے گا اجازت, چلتے ہیں, پھر ملیں گے کسی اور ایشو کے ساتھ, کسی اور سبجیکٹ کے ساتھ اور لوگوں کے ساتھ. اللہ حافظ.